السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورۃ بنی اسرائیل آیت نمبر 18 سے لے کے 22 تک کی تلاوت کر رہی ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ من کان یرید العاجلۃ عجلنا له فیہا ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ ترجمہ کر رہی ہوں۔ من کانا یریدو، جو ہے ارادہ کرتا، یرید العاجلۃ، وہ جلدی کرتا ہے، یعنی دنیا میں کوئی نیک عمل کر لیتا ہے دنیا کو دکھانے کے لیے اور چاہتا ہے کہ اسے وہ اجر مل جائے، دنیا میں ہی مل جائے۔ لہو فیہا، اس کے لیے، فیہا دنیا میں ہی، ما نشاؤ دے دیتے ہیں ہم جس کو چاہتے ہیں، لمن نوریدو ثم جعلنا، پھر ہم بنا دیتے ہیں اس کے لیے، ثم جعلنا، پھر ہم بنا دیتے ہیں، لہو اس کے لیے، جہنم بنا دیتے ہیں اس کا ٹھکانہ۔ کیونکہ اس نے دنیا میں اپنا نام وہ روشن کرنے کے لیے اعمال کرتا تھا، تو اللہ اس کا بدلہ دنیا میں ہی دے دیے، آخرت میں اس کا کوئی جزا یا بدلہ نہیں دیں گے۔ یصلاھا، وہ ڈالا جائے گا، ہاں اس میں، کس میں؟ جہنم میں، مذموما مدحورا، مذمت کیا ہوا، اور کیا ہے؟ مذمت کیا ہوا اور اللہ کی رحمت سے دور اور دھتکارا ہوا، ڈال دیا جائے گا جہنم میں۔ ومن اراد آخرت، اور جو ارادہ کرتا ہے آخرت کا، وسعى، اور کوشش کرتے رہتا ہے، لہا اس کی، یعنی نیک اعمال وہ دنیا میں کرتا ہے اور اللہ پر توکل کر کے کرتا ہے کہ اللہ اس کا ضرور مجھے آخرت میں اجر ملے گا۔
सअयहा और वो कोशिश करता रहता है, वहुवा मुमिनुन और वो मोमिन भी है, ईमान वाला भी है, फउलाइका पस यही, काना सअयहुम यही है उसकी कोशिश, मशकूरा जिसकी अल्लाह कदरदानी करता है, कदर करता है। जो दुनिया में नेक आमाल करता है और अल्लाह के भरोसे उसका अजर छोड़ देता है तो उसकी कदरदानी करते हैं अल्लाह तबारक ताला। ये कह रहे हैं आज की आयत में, कुल्लन नुमिद्दु हर एक को हम देते हैं, हा उलाई व हा उलाही इन्हें भी और उन्हें भी, मुसलमान को भी देते हैं और काफिर को भी देते हैं अल्लाह तबारक ताला। मिन अताई रब्बिका ये तेरे रब की अता है, रब की अता में से दोनों को देते हैं। वमा काना अताऊ रब्बिका और नहीं है अताहु रब्बिका तेरे रब की अता महजूरा रुकी हुई नहीं है, सबको देते हैं अल्लाह तबारक ताला। उन्जुर कैफा तू देख कैसे फज़लना बाज़हुम अला बाज़ कैसे फजीलत दी हमने बाज़ को बाज़ पर, वलल आखिरतु और आखिरत तू आखिरत अकबरू दरजात बड़ी है दरजात में, व अकबरू तफजीला और फजीलत में भी आखिरत का अंजाम बड़ा है, यानी आखिरत में जो हमें नेमतें मिलती है वो बहुत बड़ी है। ये कह रहे हैं ला तजअल ना तुम बनाना मअल्लाही अल्लाह के साथ इलाहन आखर यानी दूसरा माबूद ना बनाना, फतक़उदा बस तू बैठे रहेगा, मज़मूमन मखजूला मुज़म्मत किया हुआ और धुतकारा हुआ, अल्लाह से रहमत से दूर रहेगा तू अगर तू अल्लाह के साथ किसी और को माबूद बना लिया। तो हमें खालिस जो भी अमल करे अल्लाह के लिए करे और अल्लाह इसका बदला ज़रूर क़यामत में देंगे। ये यकीन के साथ हर अमल को हमें करना है, सिर्फ़ अल्लाह की खालिस अल्लाह के लिए हमको नेक अमल करना है। यहाँ पर मेरी आयत हो गई। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।